नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, जिस तरह आप जानते हैं कि मुहर्रमुल हराम का महीना चल रहा है, तो ये महीना जब भी आता है और सड़कों पर या बाहर जहाँ भी हम देखते हैं अहले तशय्युअ हज़रात जुलूस मजालिस निकालते हुए नज़र आते हैं। अहले सुन्नत के यहाँ ये शियार नहीं है, लेकिन आज के दौर में अहले सुन्नत में भी हुसैनियत आ रही है, हुसैन की मोहब्बत आ रही है। वो भी जुलूस निकालने को या इस तरह इन चीज़ों की तरफ राग़िब हो रहे हैं। तो जब हमारे भाई या जो भी हमारे अजीज़ व अकारिब इस तरह की एक्टिविटीज़ परफॉर्म करते हैं, मजालिस वगैरह मुनक़िद करवाते हैं, तो उनके जानने वाले दोस्त अहबाब वगैरह उन पर तशय्युद का फ़तवा लगाते हैं कि भाई तुम शिया हो चुके हो, जिसकी वजह से वो काफ़ी परेशान हो जाते हैं कि हमें अपने मज़हब से, अपने मसलक से ही निकाल दिया गया, हमें अहले सुन्नत से ख़ारिज कर रहे हैं हमारे रिश्तेदार। बहुत ही संगीन मसला है और एक गौर व फ़िक्र करने वाला मसला भी है कि जब कोई बंदा इमाम हुसैन से मोहब्बत का इजहार करे तो उस पर तशय्युद का फ़तवा लगा दिया जाता है। तो यहाँ पर एक सवाल पैदा होता है, क्या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सिर्फ शियों के हैं? इमाम हुसैन सिर्फ शियों के हैं? ये सवाल पैदा होता है, जिसकी वजह से हुसैन अलैहिस्सलाम बस शियों के हैं ये तासुर पैदा होता है और अहले सुन्नत अवाम इमाम हुसैन की मजालिस मुनक़िद इस वजह से नहीं करवाते कि शिया करवाते हैं। तो मेरे प्यारे भाई, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सिर्फ शियों के नहीं हैं, वो मुसलमानों के हैं, वो पूरी कायनात के हैं, वो इस दुनिया के हैं, वो सब के हैं, वो रब के हैं। ठीक है, हमारी उनसे निस्बत है। रिवायात में, अखबार अहाद में हमें उनकी शान के हवाले से अहादीस मिलती हैं, कुरान ने गवाही दी है। ठीक है, कुरान ने उनकी पाकी बयान की है। आयत ततहीर सूरतुल अहज़ाब की आयत 33 आप पढ़ें तो उसमें बयान किया गया इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और आले रसूल, जिन्हें हम अहले बैत बोलते हैं, उनकी पाकी बयान की गई है कि अल्लाह चाहता है कि तुम्हें हर किस्म के नजस से, नापाकी से दूर कर दे। ठीक है, इस आयत में बयान हुआ है। रिवायात में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। हुसैन जन्नती मर्दों के सरदार हैं, वो हमारे सरदार हैं। अगर हम जन्नत में जाना चाहते हैं तो, अगर हम जन्नत में जाएंगे तो वो हमारे सरदार होंगे। ठीक है, ये रसूलुल्लाह ने मोहब्बत में एक जुमला बोला था और यहाँ से उनकी शान कितनी बुलंद हो गई। असल में हम अहले सुन्नत वल जमात के लोगों में भी नासबियत आ चुकी है, नासबियत घुस गई है। हम हुसैन से दूर हैं, हम मौला अली से दूर हैं। क्यों? क्योंकि शिये। तो भाई मेरा आपसे सादा सा सवाल है, क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ शियों के हैं? क्या हुसैन सिर्फ शियों के हैं? बिल्कुल नहीं, हमारे भी हैं हुसैन। इस पूरी दुनिया के इंसानों के लिए हैं हुसैन, शियों के लिए हुसैन, सुन्नियों के लिए हुसैन, हमारे लिए हुसैन। हमें उनकी तालीमात पर अमल करना चाहिए। हमारी उनसे कोई निस्बत है, हमारा ताल्लुक़ है मौला हुसैन से। शिया हज़रात अपने घरों पर झंडा लगाते हैं और उसको मौला अब्बास, हज़रत अब्बास अलमदार से निस्बत देते हैं, तो उसका भी बुग़्ज़ हमारे अंदर पाया जाता है। मेरे प्यारे भाई, हज़रत अब्बास से हमारा कोई ताल्लुक़ है, वो अली के बेटे हैं, मौला हुसैन के भाई हैं, करबला में शहीद हुए हैं।
ہماری ان سے ایک نسبت ہے۔ اگر کسی ایک ڈنڈے پر کپڑا لگا کر اس کو مولا عباس سے نسبت دے دی جائے تو کیا حرج ہے؟ اس کی تعظیم کرنی چاہیے، کیونکہ ہماری ایک نسبت ہے ان سے۔ نالائن پاک کو ہمیں پتہ تو نہیں ہے کہ یہی ڈیزائن تھا رسول اللہ کے جوتے کا، ہمیں اس چیز کا علم نہیں ہے، مگر نسبت دے دی گئی نا رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، تو اس کی تعظیم ہم پہ واجب ہو جاتی ہے، اس کی تعظیم ضروری ہے ہم پر۔ بادشاہ مسجد میں 2 مقدسات پڑے ہیں، وہ رسول اللہ کا امامہ اور جوتے وغیرہ، کیا وہ اصلی ہیں؟ نہیں، ان کو نسبت ہے رسول اللہ سے، ان کی تعظیم کرتے ہیں ہم۔ تو یہاں بھی نسبت ہے اس جھنڈے کی حضرت عباس سے، تو ہم اس کی تعظیم کیوں نہیں کرتے؟ اگر اس کو چوم بھی لیا جائے تو کیا برائی ہے؟ مگر اہل سنت کے ہاں یہ شعار نہیں ہے کہ وہ اس کو اپنے گھروں پر لگائیں، تو ٹھیک ہے، لیکن اس کی تعظیم کیا کریں۔ آپ نظریں جھکا کر گزر جائیں لیکن اس کی تعظیم کیا کریں۔ محرم الحرام میں اگر کوئی بندہ جھنڈا نکالتا ہے تو ہمیں اس کی تعظیم کرنی چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ مولا حسین سے، حضرت عباس سے ہماری نسبت ہے، وہ ہمارے بھی ہیں، ہمیں بھی تعظیم کرنی چاہیے مولا عباس کے علم کی، کیونکہ ہمارا ان سے تعلق ہے۔ اصل میں نا ہم فرقہ پرستی کی سوچ لے کر ہر چیز کو سوچتے ہیں۔ ایک دفعہ آپ چھوڑ دیں کہ عباس کا علم شیعہ نکالتے ہیں، آپ کے دل میں تعظیم آئے گی نا کہ یار حضرت عباس مولا علی کے بیٹے ہیں۔ تو اس وجہ سے ہمیں یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ بھائی شیعہ کر رہے ہیں تو ہم نہیں کریں گے۔ شیعہ بھی ہمارے بھائی ہیں یار، مسلمان ہیں، نبی کے ماننے والے ہیں، ان کے ہم نیت پہ شک نہیں کرتے۔ جو بھی ان سے اختلافات ہیں ہم ان سے اختلافات علمی طریقے سے کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو ہمیں سوچنا چاہیے، اگر کوئی بندہ کوئی شبی لے کر جا رہا ہے، جھنڈا لے کر جا رہا ہے اور اس کو نسبت مل گئی ہے مولا حسین سے یا مولا عباس سے، مولا حسن سے، تو ہمیں اس کی تعظیم کرنی چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ نسبت بڑی ضروری چیز ہے۔ حسین صرف شیعوں کے نہیں ہیں، میں بار بار یہ بات بول رہا ہوں، ہمارے بھی ہیں۔ ہم اگر اپنے اکابر علماء کو سنیں تو وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ حسین ہمارے بھی ہیں، پوری امت کے ہیں، تمام انسانوں کے لیے ہیں، تمام انسانوں کی ہدایت ہے حسین سے، ٹھیک ہے نا؟ تو ہمیں حسین علیہ السلام سے محبت کرنی چاہیے۔ میرا پیغام عام ہے، سب کے لیے ہے کہ حسین سے محبت کریں، سبیل لگائیں، محرم میں مجالس منعقد کروائیں، مولا کا ذکر کریں، مولا کے ذکر میں اس ایام کو گزاریں۔ امید ہے آپ کو بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ میں نے کوشش کی کہ آپ کو سمجھا سکوں کہ اہل سنت بھی حسینی ہیں، صرف شیعہ نہیں ہیں۔ طریقہ مختلف ہے، وہ اور طرح سے محرم مناتے ہیں، ہم اور طرح سے محرم مناتے ہیں، بس یہ ڈیفرنٹ ہے، مانتے دونوں ہی ہیں۔ آج کل ناسبیت آ گئی ہے اہل سنت میں، تو ہمیں بچنا چاہیے ایسی چیزوں سے۔ اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر میں یہ پیغام کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں اگر آپ کو پسند آتی ہے، اور اس چینل کو شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ بھی۔ اجازت دیں مجھے، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم۔